سب سے آسان قرآن کی زبان. نعمان مسجد، فٹل بی ایریا، بلاک 16 میں فری فہم القرآن کی کلاس کا سلسلہ جاری ہے. اگر آپ حضرات شریک ہونا چاہیں تو ہو سکتے ہیں. بہت شکریہ. صدق اللہ مولانا العظیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے اپنے رب کا شکر کہ اس نے ہمیں باجماعت نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائی، اور پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے زندگی میں پہلی بار قرآن مجید کی اس اہم صورت کے لیے ہمیں جمع ہونے، غور و فکر کرنے، ایک دوسرے کی اصلاح کرنے اور ایک دوسرے کو یہ سبق دہرانے کی توفیق عطا فرما دی. ہم زندگی میں دیگر معاملات پر تو اس طرح بیٹھ جاتے ہیں، مشورہ کرتے ہیں، لیکن ہم نے زندگی میں قرآن مجید کے اوپر بیٹھ کر کے کہیں آپس میں مشورہ نہیں کیا ہے. کہ آپ کی زندگی یہ گواہی دیتی ہے کہ میری اور آپ کی زندگی گزر گئی ہے، ہم قرآن کے بارے میں نہیں بیٹھے ہیں. پھر قرآن مجید کو سامنے لا کر کے بورڈ پہ ایک ایک لفظ دیکھنے کی، سمجھنے کی ہم نے کوشش نہیں کی ہے. ہمارے ذہن میں ایک غرور، تکبر سی ہے، چیز ہے کہ چلو جی دنیا ہے، چلی جائے گی اور ہم بھی مر جائیں گے، اللہ کو جواب دے دیں گے. لیکن اگر قرآن مجید کے بغیر وہاں پہنچ گئے تو میرے اور آپ کے ہاتھ میں کوئی عمل اور کوئی سرٹیفکیٹ نہیں ہوگا. اگر کوئی سرٹیفکیٹ، کوئی عمل ہے تو وہ قرآن مجید ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سارا عمل اس قرآن کے مطابق تھا. اس قرآن سے باہر نبی نے کوئی کام نہیں کیا ہے. اگر آج نبی کا عمل ہم دیکھنا چاہتے ہیں، نبی کی سنت کو تلاش کرنا چاہیں گے تو کہاں ملے گی وہ سنت؟ وہ عمل کہاں ملے گا؟ کس میں ملے گا جی؟ قرآن میں ملے گا. تو قرآن سمجھنا پھر چاہیے یا نہیں چاہیے؟ یہ بتائیے. جب قرآن سمجھیں گے نہیں تو ہمیں عمل کا کیا پتہ چلے گا؟ یہ کس کا پیغام ہے؟
हाँ? ये मैसेज किसका है, किसके नाम है? इंसानों के नाम, नहीं, आपके नाम नहीं है, इंसानों के नाम, हम सबके नाम है। सब इंसानों के नाम। तो क्या हमने दीगर मैसेजेस की तरह इस मैसेज को भी देखने की कोशिश की है? यही बताएं। नहीं की है। तो हम मुजरिम नहीं है, बिल्कुल हम अल्लाह के मुजरिम नहीं है मैं मुझे कि हम पूरा दिन गुजार रहे हैं, पूरा वक्त गुजार रहे हैं, अल्लाह के कलाम को टाइम नहीं दे रहे। हमारे दिल में खौफ ही नहीं है अल्लाह का कि अल्लाह ये जवाब हम कैसे देंगे आपको। आज की आयत में एक बहुत बड़ा अहम पैगाम है। इस पैगाम को समझना है और समझने के बाद किसी और को न समझाएं, अपने घर वालों को समझा दें। बस हमारे ऊपर सबसे बड़ी जिम्मेदारी किन की है? अपने घर वालों की। और सबसे मुश्किल काम घर वालों को समझाना है। पहला तो अपना मन राजी नहीं हो रहा है, फिर अपना घर राजी नहीं होता है, और घर को राजी किया तो फिर दुनिया राजी हो जाएगी। देखते हैं आज के पैगाम को। सूरह फजर को पढ़ेंगे। फजर का उन्वान क्या है? द डॉन। क्या? तलुई आफ्ताब। तलुई आफ्ताब का मंजर तो आपने देखा होगा मेरा, क्या कैसा मंजर होता है? ये मंजर कौन लाता है? वही रब लाता है। ये तलुई आफ्ताब कौन कर रहा है? क्या दुनिया का कोई इंसान इस मंजर से इनकार कर सकता है? नहीं कर सकता। ना हिंदू कर सकता है, ना ईसाई कर सकता है। दुनिया का कोई इंसान इस डॉन से, इस तलुई आफ्ताब से इनकार नहीं कर सकता है। हम क्या हो गए? रब हमारी अभी वजह दिलाता है, तुम कर क्या रहे हो, तुमने इस दुनिया में क्या करना है, तुम्हारी जिंदगी कितनी ज्यादा है यहाँ पे। तो कहा वो तुहिब्बुनल माल हब्बन जम्मा, तुम तो माल के मोहब्बत में सब कुछ भूल गए हो। अब तर्जमे की तरफ हम जाएंगे और तर्जमे को हम ब्रेक करेंगे, अल्फाज को एक एक करेंगे इंशाल्लाह। आप देखें, तर्जमे को देखें और आपको जहां भी कहीं नजर आ जाए कि मुश्किल है या कोई मैं गलती कर रहा हूं तो इस्लाह जरूर कीजिएगा। तो वाव का तर्जमा क्या है? और ता के मानी क्या है? तुम। ये वो कौन सा ता है? ये कौन सा ता है? या, ता, अलीफ, नून। यतान। यतान याद है आपको? किसी लफ्ज से पहले अगर या आ जाए तो तर्जमा क्या होगा? ये होगा या वो होगा। ता आ जाए तो तर्जमा तुम होगा। आ जाए तो तर्जमा मैं होगा। और नून आ जाए सबसे पहले तो क्या होगा? हम होगा। समझ गए बात को? किसी भी लफ्ज से पहले जब ये आ जाएंगे, या, ता, अलीफ, नून, इनमें से कोई एक आ जाए तो आप तर्जमा दो जबानों में करेंगे, एक प्रेजेंट में, एक फ्यूचर में, यानी मुस्तकबिल में करेंगे या हाल में करेंगे। जब ये आ जाए, और ये कुरान मजीद के हर सफे पे आपको ये लफ्ज के शुरू में मिलेंगे या नहीं मिलेंगे? यशकुरून, यशकुरून, यालमून, यालमो, तालमो। ये लिखे ना आपका मतलब भाई का। हाँ, ये होगा या वो होगा? अच्छा, वो ये दोनों। अब मैं बताता हूं कि जब ये या लग जाएगा तो ये हुआ ये युहिब्बु। ये क्या हो जाएगा? युहिब्बु, वो मोहब्बत करता है, वो मोहब्बत करेगा। लेकिन जब ये जमा के सीगे में होगा तो क्या होगा? युहिब्बूना। इसके साथ क्या लग जाएगा? और अगर हम ता के साथ लगा देंगे तो तुहिब्बु, तुम मोहब्बत करते हो। और जब जमा हो जाएगा तुहिब्बून, तुम सब मोहब्बत करते हो। तुम सब क्या करते हो? मोहब्बत करते हो। उहिब्बु, मैं मोहब्बत करता हूं। नुहिब्बु, हम सब मोहब्बत करते हैं। किसी भी लफ्ज के शुरू में ये यतान आपको याद हो जाए, यतान इसको कहते हैं, यतान। ये मैं बार बार इसलिए समझाता हूं ताकि हम भूल ना जाए। और तुम तो क्या करते हो? तुम मोहब्बत करते हो। वाव नून किस लिए? सब। किसके साथ? माल से।
माल दौलत से तो तुम बहुत मोहब्बत करते हो। किस तरह? हुब्बन, मोहब्बत करके, जम्मा, जम्मा, जमा किसको कहते हैं? जमकर या जम जम करके, करके। है, जम करके, यानी बहुत ज्यादा मोहब्बत। इससे क्या मुराद हुआ? बहुत ज्यादा, यानी माल से इंसान को, दौलत से तो बहुत ज्यादा सबसे ज्यादा मोहब्बत किससे है? माल, या माल से या बेटों से। हाँ, और ये दोनों क्या है? अलमाल वल बनूना फितना। फितना। ये बहुत बड़ी आजमाइश है। और आदमी का दिल ऐसा इसकी तरफ चलता है कि आदमी कहता है बस ये भी मिल जाए, वो भी मिल जाए। तो अल्लाह फरमाते हैं, कब तक इस माल के साथ तुम मोहब्बत करोगे? इस जमीन के साथ कितनी मोहब्बत करोगे? क्या कल्ला, हरगिज नहीं। यानी अल्लाह कह रहे हैं बचाना चाहता है हमें, हरगिज नहीं, ये काम तुम्हारा नहीं था, इतना दिल नहीं लगाना था दुनिया के साथ, हरगिज नहीं। अल्लाह कितना समझा रहा है। जैसा कहें हम किसी बच्चे को हरगिज नहीं जाना वहां पे, वो हरगिज इसके साथ ज्यादा दिल मत लगाओ। दिल लगाओगे तो मुझे भी भूल जाओगे। और आगे कहा कल्ला, हरगिज नहीं। जब कल्ला आ जाए तो समझ आए आप कि ये जो सूरत है ये मदनी नहीं है, मक्की है। जिस सूरत में कल्ला आ जाए आप समझ आए क्या है। मसला ये नहीं, इनको पूरा हो जाता मामला। अब यहाँ पे प्रोग्राम हो रहा है। राम ये याद करने कल्ला, हरगिज नहीं। इस दुनिया के साथ जो तुम्हारी मोहब्बत है, ये जमीन के साथ तुम इतने ज्यादा गर्विदा हो गए हो, ये जमीन एक दिन क्या हो जाएगी? रेजा रेजा हो जाएगी, रेजा रेजा कर दी जाएगी। हो जाएगी नहीं, कर दी जाएगी, ऊपर से हुक्म आएगा। दक्कन दक्का, ये हो जाएगा, रेजा रेजा हो जाएगी। तो फिर तुम क्या करोगे? ये मकान जो आलीशान हम बना रहे हैं, एक दिन ये क्या हो जाएंगे? किसी लम्हा ये मलियमेट हो सकते हैं, रेजा रेजा हो जाएंगे। और जिन्होंने जब इतनी मोहब्बत के साथ टाइलें लगाई हो, वो सोने के दरवाजे लगाए हो, सोने की कुंडियां लगाई हो, उनको तो और ज्यादा अफसोस होगा ना। ऐसे भी होंगे ना कुछ हमारे मुल्क में जिनके टाइल्स जो है, जिनके जो बाथरूमों में जो वो है नहीं हो रही है सारी चीजें जो है, हो सकता सोने की भी होंगे ऐसे लोग। फिटिंग। आपको तो नहीं पता, हमें पता है। अरब में तो अरब में नहीं, पाकिस्तान में ये जो बड़े बड़े आपके ऊपर हुक्मरान है ना, इनके बाथरूम जाकर देखो कि एक एक बाथरूम तो मस्जिद से भी ज्यादा खूबसूरत और ज्यादा जबरदस्त उसके अंदर। बहरहाल उनको ज्यादा अफसोस होगा जो दुनिया के साथ ज्यादा मोहब्बत करता है और उसकी सारी चीजें मलियमेट हो जाए, उनको ज्यादा तकलीफ होगी। और जिन्होंने नहीं जमा किया उनको ज्यादा तकलीफ नहीं होगी। अल्लाह फरमाते हैं वजाआ, ये तर्जुमा देखे, आ पहले लाए और जा को बाद में लाए तो क्या हो जाएगा? आ जाए। उर्दू में आ जाए ना, अरबी में जा आ। ये बस अल्फाज को, हरूफ को आगे पीछे करो और आ जाएगा। और आ जाए रब का, तेरा रब। और जब तेरा रब आ जाए, इससे मुराद तेरे रब का फरमान आ जाएगा, हुक्म आ जाएगा। वल मलक, और फरिश्ते क्या हो जाएंगे? सफ़न सफ़ा, सब दर सब, सब दर सब, कतार दर कतार खड़े हो जाएंगे। कोई इस तरह नहीं है इस तरह सीधे हो जाओ जिस तरह हम असेंबली में लोगों को सीधा करते हैं। खुद ब खुद सब के सब सफारा हो जाएंगे। तो एक वक्त आने वाला है, फिर क्या होगा? इज़ा जब है, इज़ा, फिर उस वक्त क्या बनेगा जब ये मामला हो जाएगा। इंसान जो तुम इस दुनिया के साथ इतने मोहब्बत करते हो, वो जी आ और लाई जाएगी, और लाई जाएगी यौम इज़िन। यौम के माने किसको कहते हैं? दिन। यौम। यौम के माने दिन, और आगे लफ्ज़ है इज़िन। ये देखिए, इज़िन माने उस दिन।
क्या हो गया इसका तर्जमा? उस दिन यौम-ए-दिन कुरान में बहुत आता है, बहुत तो आपको तर्जमा याद होना चाहिए। उस दिन, जिस दिन, ठीक है। भी जहन्नम, जहन्नम क्या हो जाएगी? लाई जाएगी, सामने लाई जाएगी। फिर यौम-ए-दिन, तो ये फा तो नहीं है यहाँ पे, फा यौम-ए-दिन तो नहीं है, देख ले नहीं, नहीं। हाँ पानी देख लो। उस दिन यतज़क्करू, यतज़क्करू, याद करेगा इंसान, क्या करेगा? याद करेगा, याद आ जाएगी। इसका दूसरा तर्जमा है नसीहत हासिल करेगा। क्या? अल इंसान, ये इंसान, इस इंसान को उस दिन क्या हो जाएगा? याद आ जाएगा क्या याद आ जाएगी इसको? अपना माजी याद आ जाएगा, क्योंकि जहन्नम सामने है। और जहन्नम की वजह क्या बनी? ये दुनिया की माल और दौलत, फलां से मैंने कितना माल, किससे कितनी जमीन मैंने, किसके हक मैंने मारे हैं, इसको सारी फिल्म जो है सामने दुनिया की आ जाएगी। तो ये कहेगा हो अब क्या होगा? अब जब ये अफसोस करेगा, ये याद आ जाएगा और ये नसीहत हासिल करेगा, वह अन्ना, तो वो किस काम आएगा और किस तरह लहू, इसका अज़िक्रा, इसके लिए नसीहत साबित होगी। यानी उस दिन इनके लिए उसके क्या फायदा है? ना उस वक्त हम अमल कर सकेंगे, ना कहीं दोबारा आ सकेंगे, और रिजल्ट आउट हो गया होगा तो वहां तो सिफारिश भी किसी के काम नहीं आएगा, भाई भाई के काम नहीं आएगा। जिस भाई के लिए हमने उनके मार्क्स बढ़ाने के लिए पैसे दिए थे, जाली डिग्री निकलवाई थी, जाली सिफारिश करवाए, सबके हकूक मारे हमने, तो ये सब कुछ हमें क्या हो जाएगा? याद आ जाएगा। तो अल्लाह फरमाते हैं कि इस वक्त ये क्या कहेगा? यकूल, क्या करेगा? यकूलु, ये फिर आ गया ना, यकूल या इस्तेमाल हो गया। यकूलु, तकूलु, अकूलु, नकूल, और क्या होगा? नकूल, नकूलु। आगे ही आता यकूलु, ये कहेगा, कहोगे, मैं कहूंगा, हम कहेंगे। इसको बोले जरा तो, यकूलु, ये कहेगा, ये क्या कहेगा? ये चीखेगा उस वक्त, कहेगा नहीं, ये चीखेगा, चिल्लाएगा, या लैतनी, काश हाय अफसोस, काश मेरे लिए, हाय अफसोस, नी के मानी मेरे लिए, कद्दम तो, कद्दमा के माने पेशकदमी करना, आगे भेजा होता। और तू के मानी मैंने। अब याद रखें कि ता के ऊपर अगर जज़म आ जाए तो ये मुअन्नस के लिए होगा, ता के ऊपर जबर आ जाए तो तू के लिए होगा, लेकिन मुअन्नस नहीं, मुज़क्कर के लिए होगा। अगर ता के ऊपर, ता के नीचे जेर आ जाए तो ये तू होगा, लेकिन ये मुअन्नस के लिए होगा। अगर ता के ऊपर पेश आ जाए तो इसका तर्जुमा क्या होगा? मैंने। समझ आई बात को? किसी लफ्ज ता अगर किसी लफ्ज के आखिर में आ जाए और उसके ऊपर जज़म हो तो आप समझ आए कि कोई मुअन्नस की बात हो रही है। अगर ता के ऊपर जबर आ जाए तो आप क्या कहेंगे?
मुजक्कर की बात हो रही है, तू, और ये ता के नीचे जेर आ जाए तो समझ जाओ कि मुअन्नस है। मिसाल के तौर मैं यही बताता हूं, कतबत, ये लफ्ज है कतबत, तो क्या माना है इसके? फीमेल वो दिखती है। तो ये क्या हुआ? शी रोट, ये क्या हो गया? उसने लिखा, शी होगी यहाँ पे। अच्छा, इस तरह अगर मैं ये कहूंगा कतब ता, कतब ता, तो ये होगा यू रोट, तुमने लिखा। अगर ये होगा कतब कतब थी, तो अब उर्दू अंग्रेजी में लफ्ज ही नहीं है, यू फिर होगा, और उर्दू में भी यही हुआ, तूने लिखा, तूने लिखा। तो लेकिन यहां पे क्या है? फीमेल, फीमेल है, यू रोट। अच्छा, अब ये है कतब तो, अब बताएं, तर्जमा करें, तर्जमा। मैंने कतब आई राइट, आई रोट, आई राइट नहीं होगा, आई रोट, ये माजी के सीधे हैं सारे। अब आपको ये मालूम हो गया कि किसी लफ्ज के आखिर में अगर ता के ऊपर जज़म आ जाए तो आप क्या करेंगे? शी, शी, और जबर आ जाए मेल, मेल के लिए तू, ई, और फीमेल के लिए ता के नीचे जेर, और इसके ऊपर ता के ऊपर पेश आ जाए तो मुजक्कर भी और मुअन्नस दोनों इस्तेमाल करेंगे। आई, मतलब कतब तो, खातून भी कहेगी कतब तो, मैंने लिखा, और मर्द होगा तो भी कतब तो कहेगा। ये आपको याद होनी चाहिए आज के सबक में, इसका दरख्वास्त करें। अब आगे लिखा हुआ ले हयाती, ले के माने ये, और हयात के माने, और या के माने, ले के माने क्या होता है? लिए, और या के माने मेरी, अपनी, और हयात के माने, हयात के माने क्या होता है? जिंदगी। ये जो लफ्ज है हया से, हया माने जिंदगी, ये हयतुन के माने कहते हैं सांप को। किसको कहते हैं? सांप को। वो सांप जो लेटा हुआ है और आप आ गए कि यार पता नहीं मरा हुआ है क्या है, वो तो लेटा हुआ होता है, उसके पता नहीं चलता सांप ले रहा है नहीं ले रहा। लेकिन अगर आप हाथ तो नहीं लगा सकेंगे डर के मारे, आप क्या करेंगे? कोई चीज आगे करेंगे तो क्या हो जाएगा? अगर उसमें जान हो ना तो वो एकदम क्या हो जाएगी? लपट जाएगी, क्योंकि उसमें जिंदगी है ना। तो जिस चीज में जिंदगी है वो फिर क्या करेगा? अपने आप को समेटेगा। उसको आप उर्दू में कहते हैं हया। और जिसके अंदर जो समेट ना सके, अपने ऊपर कुछ ना डाल सके, उसको कहते हैं बेहया। आप कहते हैं उर्दू में क्या कहते हैं? हया। जो अपने जिस्म को ढांप सके उसको हया कहते हैं, और जो जिस्म को न ढांप सके वो क्या होता है? बेहया। क्योंकि बेहया उसकी जिंदगी उसको जारी नहीं है, उसको पता नहीं है कि मैं अपने जिस्म पे क्या करूं। तो इसको इसलिए बेशरम और बेहया कहते हैं ना, ये हया से है। ऐसा ना हो क्या कि हया कोई और चीज है। हया के माने जिंदगी, जिसमें जिंदगी होती है वो अपने आप को क्या करता है? छुपाता है, समेटता है। और जिसके अंदर जिंदगी ना हो उसको पता ही नहीं चलता कि मेरे ऊपर चादर है या नहीं है। औरतों के ऊपर चादर जब नहीं होती है वो बेहया होती है, उनको ख्याल नहीं होता है कि मैं कहां जा रही हूं, क्या कर रही हूं, ये अपने, तो ये उसको बेहया कहते हैं। तो ये जो लफ्ज मैंने आपको इसलिए बताना था कि वहां जो हमारी जिंदगी होगी, असल जिंदगी वही है। ये तो आर्जी जिंदगी है, वो क्या जिंदगी है? हमेशा की जिंदगी के लिए। तो इसको हम कहेंगे हमेशा की जिंदगी के लिए। और मैंने कुछ आगे भेजा होता। बिल्कुल इसकी मिसाल मैं आपको दूंगा कि जब कमरा इम्तिहान में एक बच्चा जाता है और एग्जाम देना, पेपर दिया जाता है, और जिसने तैयारी ना की होगी उस तालिब इल्म के ऊपर क्या गुजरेगी? उसका अपना माजी याद आ जाएगा। ओहो, मैंने फलां वक्त फलां शख्स से पढ़ा होता,
آج جو یہ نیوٹن کے قانون ہیں مجھے نہیں آ رہے ہیں، اس کی عین وجہ یہ ہے کہ اس وقت میں کیا کر رہا تھا، موبائل پہ لگا ہوا تھا، میں کرکٹ کھیل رہا تھا، میں تاش کھیل رہا تھا، میں غلط لڑکوں کے ساتھ جا کر کے کھڑا تھا، اور آج مجھے کچھ بھی نہیں آ رہا ہے، تو وہ وہاں پہ بیٹھا رہے گا، وہ ماں باپ کے سامنے آئے گا تو پیپر آؤٹ آف کورس تھا جی، باپ پوچھتا ہے کیا ہوا، کہہ رہے جی آج تو سارا پیپر آؤٹ آف، تو آپ کو تو کورس بتا دیا ہے، یہ آؤٹ آف کورس نہیں ہے، یہ کورس کے اندر ہے، لیکن ہم نے اپنا وقت کہیں اور لگایا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کے سامنے ہم کیا کہیں گے؟ یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی، یہ شخص کیا کہے گا؟ ہائے افسوس کہ میں نے زندگی میں اس قرآن کے ساتھ تعلق جوڑا ہوتا اور اس کے مطابق عمل کر کے اس عمل کو آگے اپنی زندگی کے لیے بھیج دیا ہوتا۔ اللہ فرماتے ہیں اس وقت فَيَوْمَئِذٍ، پھر اس دن لا يُعَذِّبُ، نہیں عذاب دیا جائے گا، عذاب دیا ہوگا، عذاب ہو، اس کے عذاب کی طرح، احد، کسی نے بھی۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ عذاب پہ آئے گا اور جب عذاب دے گا تو اس جیسا عذاب کسی نے نہیں دیا ہوگا، ایسا عذاب ہوگا۔ وَلَا يُوثِقُ، اور نہ ہی پکڑا ہوگا، یہ لفظ ہے میثاق سے۔ میثاق کس کو کہتے ہیں؟ مضبوط عہد کو کہتے ہیں، وعدے کو۔ جب ایگریمنٹ ہم کرتے ہیں نا اس کو میثاق لخنؤ، آپ نے سنا ہوگا۔ تو میثاق کیا ہوتا ہے؟ یعنی مضبوطی کے ساتھ، تو اس کو کہتے ہیں مضبوطی کے ساتھ پکڑا ہوگا۔ وہ نہیں مضبوطی کے ساتھ پکڑا ہوگا جس طرح اللہ پکڑے گا، وثاقہ احد، اور اس کو پکڑا ہوگا احد، کسی نے بھی۔ یعنی اللہ تعالیٰ کی پکڑ جو ہے ایسی ہوگی کہ کسی نے بھی اس طرح کسی کی پکڑ نہیں کی ہوگی۔ تو وہ دن آنے والا ہے۔ اس پہ یہاں پہ غور کریں کہ جب یہ افسوس کرے گا تو قرآن مجید میں سورۃ فرقان میں ہے کہ یوم یعد الظالم علی یدیہ، ویوم یعد الظالم علی یدیہ، اس دن جب دیکھے گا نہ راستہ ہوگا، نہ بھاگنے کا، نہ کوئی مددگار ہوگا، تو اس کو اور کچھ نہیں سمجھ میں آئے گا، یہ کیا کرے گا؟ اپنے ہاتھوں کو چبائے گا، کاٹے گا، اپنے اوپر حملے کرے گا۔ یہ کیا ہو گیا؟ یا تو بال نوچے گا، یا تو سینہ کو بھی کرے گا، یا ماتم کرے گا، ساتھ ساتھ چیخے گا بھی، فیقول، اور پھر کیا کرے؟ چلائے گا، یا لیتنی لم یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، کہ ہائے افسوس میں نے فلاں شخص کو اپنا دوست نہ بنایا۔ اب اس کو وہ دوست یاد آ جائے گی، اوہو میں تو فلاں کے ساتھ بیٹھتا تھا، فلاں مسجد، فلاں جماعت کے ساتھ میرا تعلق تھا، فلاں پارٹی کے ساتھ میرا تعلق تھا، تو وہ پارٹی والے یاد آ جائیں گے، زندہ باد کے نعرے، کہ میری جان بھی قربان، میرا مال بھی قربان۔ اللہ پہ قربان کرنے کے بجائے تم تو ان کے اوپر قربان کر رہے تھے، تو یاد آ جائے گا، تو کہے گا یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، کہ وہ فلاں شخص کو میں نے دوست، لقد اضلنی عن الذکر، یقیناً اس اللہ کے کلام سے اس دوست نے مجھے کیا کر دیا تھا؟ دور کر دیا تھا۔ بعد اذ جاءنی، جبکہ یہ قرآن میرے پاس پہنچ گیا تھا، لیکن میں دوست کی باتوں میں آ کر کے میں کیا ہو گیا؟ قرآن سے۔ آج آپ کو اگر کوئی دور کر رہا ہے تو پہلا تو آپ کا نفس دور کر رہا ہے، یا کوئی آپ کا ساتھی آپ کو کرے گا، یا چھوڑ یار یہ کہاں بیٹھ گئے، کہتے ہیں یا نہیں کہتے؟ تو یہ اس وقت ہمیں یہ منظر یاد آئے گا جب ہماری آنکھیں بند ہوگی۔ اس لیے اسے بچنے کے لیے
اب جب وہ چیخ پکار ہوگی اور یہ واویلا ہوگا اور یہ ایک تو نہیں ہوگا، ہزاروں کروڑوں لوگ ہوں گے، تو میدان حشر میں تو بہت ہوں گے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا جائے گا، کہا جائے گا یہ آپ کی امت کو کیا ہو گیا، یہ کیوں چیخ پڑی، یہ کیوں واویلا کر رہی ہے، کیوں ماتم کر رہی ہے؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو جائیں گے، سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم جس نے ہمیں کلام دیا ہے، وہ کتنے رو رہے ہوں گے، کتنے پریشانی عالم میں، وہ کہیں وقال رسول، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے یا رب، اے میرے رب، ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا، میری امت کا قصور یہی ہے کہ اس امت نے قرآن کو کیا کر دیا تھا، تو یہ سفارش ہو رہی ہے یا کہ گواہی ہو رہی ہے؟ گواہی ہوگی. تو ہم تو سفارشی چکر میں پڑے ہوئے. بچے اس دن سے کہ نبی کے سامنے شرمندہ ہونے سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ زندگی میں قرآن کا طالب علم بن جاؤ. قرآن کی طالب علمی کوئی مشکل کام نہیں ہے. آپ کے گھر میں بھی قرآن ہے، میرے گھر میں بھی قرآن ہے، اور میرے موبائل میں بھی قرآن ہے، آپ کے موبائل بھی قرآن ہے. اس قرآن کو حاصل کرنا کوئی مشکل نہیں ہے آج کے دور میں، لیکن اس قرآن کو ٹائم دینا بڑا مشکل ہے. آپ کسی سے پریشان نہ ہو، کسی سے مرعوب نہ ہو، قرآن کی خاطر آپ کہیں مجھے اب قرآن سنا دے بھائی، میں آپ کے ساتھ جا رہا ہوں. آپ کو اگر قرآن سے روکے، آپ اسے یہ کہیں کہ میں اس بندے کی قرآن کی کلاس میں نہیں بیٹھنا چاہتا ہوں، بس آپ مجھے پڑھا دیں. تو کہیں یار ہمارے تو بزرگوں نے منع کیا ہے، ہم تو نہیں پڑھا سکتے، یہ تو علماء کا کام ہے. تو آپ کو بیٹھنے بھی نہیں دیں گے اور نہ خود سمجھا سکیں گے، اور آپ کو اس قرآن سے کیا کر دیں گے، دور کر دیں گے. یہ مسجدوں میں یہی کام ہو رہا ہے. اس لیے میرے بھائیوں، ہم نے اس بورڈ کے اوپر قرآن اس لیے لگایا ہے تاکہ ہر آنے جانے والا نمازی اس کو دیکھ سکے، اس کو یاد آ جائے کہ چلو جی یہ تو نہیں پڑھا سکے، میں خود تو پڑھانا شروع کر دوں. ہم ایک دوسرے کو سمجھانے کے لیے کر رہے ہیں. ہم کوئی فلاسفر نہیں ہے، کوئی علامہ نہیں ہے، ہم تو سارے کس قرآن کے طالب علم ہیں. اس کا کوئی عالم نہیں ہوتا ہے، عالم صرف اللہ کی ذات ہے. آپ سے لوگ کو کہیں گے کہ وہ جو پڑھانے والے عالم دین ہے، اکثر سوال یہی ہوگا، اور نہیں بھائی عالم دین کہاں سے آ گیا؟ عالم تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. ہم کیا ہیں؟ طالب علم ہیں. قرآن مجید کے ہم سارے کیا ہیں؟ طالب علم ہے. وقت کا عالم بھی قرآن کا عالم نہیں بن سکتا ہے. قرآن کا عالم صرف کون ہے؟ اللہ کی. اس لیے روئی زمین پر جتنے ہم ہیں، ہم قرآن کی طالب علمی کر رہے ہیں. ہمیں سے کسی کو زیادہ پتا ہوگا، کسی کو کم ہوگا، لیکن سارے کے سارے ہم طالب علم ہی ہیں اور رہیں گے طالب علم. تو آج کے سبق میں آپ نے یہ پڑھا ہے وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا، اور تم تو مال و دولت سے بہت زیادہ محبت کرنے لگے ہو کہ ہمیشہ یہ دنیا یہی رہے گی، ہمیشہ میں یہی رہوں گا. مال و دولت ہمیں سے جیسے سورۃ اللمزہ میں کہ تم تو مال کو گن رہے ہو، دولت کو گن رہے ہو. کلا اذا دکت الارض دکا دکا، اے انسان ایک دن یہ زمین ٹوٹلی کیا ہو جائے گی؟ ریزہ ریزہ. باادب کھڑے ہو جائیں گے، اپنی زبان میں کوئی لفظ بول نہیں سکیں گے، کسی کو موقع نہیں ملے گا. وَجِيءَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمَ، اور اس دن جہنم کیا ہو جائے گی؟ قریب لائی جائے گی. یوم یتذکر الانسان، جہنم دیکھتے ہی انسان کو اپنا ماضی کیا ہو جائے گا، اور یہ نصیحت حاصل کرے گا. تو اب نصیحت حاصل کر کے بھی اللہ فرماتے وَأَنَّ لَهُ ذِكْرَى، اب نصیحت حاصل کرنے کا کیا فائدہ ہے، کس کام آئے گا؟ جب نصیحت حاصل کرنے کا وقت تھا تو میں نے قرآن میں کہا تھا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. 4 مرتبہ میں نے سورہ قمر میں کہا تھا قرآن میں کہ میں نے کہا تھا کہ میرا قرآن سمجھنے والوں کے لیے میں نے آسان بنایا ہے، مگر ہے کوئی سمجھنے والا؟ میں تو پکار رہا تھا لیکن تم اس پکار کو نہیں سن سکے. یقول ہو تو اس وقت پھر اور کچھ نہیں ہوگا تو کیا کہے گا؟ یہ کہے گا یا لیتنی قدمت لحیاتی، ہائے افسوس کہ میں نے آگ کے لیے کوئی سرمایہ اپنی زندگی بنانے کے لیے
کچھ بھیج دیا ہوتا تو یومئذ لا یعذب عذابہ احد، اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ عذاب دینے پہ آئے گا تو ایسا عذاب کسی نے نہیں دیا ہوگا، اور جب اس کی زنجیروں میں کوئی بند ہو جائے گا، اس کی پکڑ شروع ہو جائے گی، تو اس جیسا کوئی نے کسی کو پکڑا نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ اس دن سے مجھے اور آپ کو بچا لے، اور اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج جو کچھ ہم نے پڑھا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر ہمیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے عمل کرنے کی اور اس پیغام کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما دے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔